राम। मैम, हार्ट बलूचिस्तान की जानिब से जो सेशन मुनक्किद किया गया है अर्ली चाइल्ड मैरिज के हवाले से, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? और मैम, बलूचिस्तान असम्बली में जो बिल करारदाद पेश की गई है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? ये प्रोग्राम बहुत अच्छा था। मैं तो कहती हूँ कि शऊर लोगों को इससे आगाही होती है कि ये कितना इम्पोर्टेंट बिल है। इस पे हमारी असेंबली में हम वर्किंग कर रहे हैं, हमारी कॉकस की ख़वातीन हैं, इस पे काफ़ी हमारी मीटिंग्स हो चुकी हैं। इंशाल्लाह फ़ाइनल स्टेजेस में बहुत जल्द हम इसको असेंबली में पेश करने वाले हैं और मेरा नहीं ख्याल कि इंशाल्लाह कोई मसला होगा, हो जाएगा, अल्लाह ने चाहा तो। थैंक यू मैम। अस्सलाम। मैम, हार्ट बलूचिस्तान की जानिब से जो सेशन मुनक्किद किया गया है अर्ली चाइल्ड मैरिज के हवाले से, उसके बारे में आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं? देखा, अर्ली चाइल्ड मैरिज के हवाले से तो ये बलूचिस्तान का बहुत बड़ा इशू है तमाम ख़वातीन के, कि उनकी जो बच्चियां हैं, आप देखिए शरह अमवात किस कदर ज़्यादा है बलूचिस्तान में, क्योंकि जो अर्ली एज में बच्चियों की शादियां की जाती हैं। अभी वो खुद वो बच्ची हैं तो वो आगे जाकर कई बच्चियों की माँ बन जाती है, जो अपने घर को तवज्जो नहीं देती है, बच्चों की सही परवरिश, तालीम और तालीम नहीं दे सकती है, और घर के कामकाज पर भी उनकी तवज्जो, और इस हवाले से उनकी सेहत भी गिर जाती है। और इस अहम इशू पर जिस तरह के दूसरे सूबों में बिल पास हो गया है, हमारे बलूचिस्तान असम्बली में भी ये बिल 2 दफ़ा टेबल हो गया है। अभी हमारे पास लास्ट एंड फाइनल चांस है कि इस बिल को हमें टेबल करके और अक्सरियत से मंजूर करवानी है। तो उसके हवाले से हम लॉबिंग कर रहे हैं, मुख्तलिफ पार्टियों से बात कर रहे हैं असम्बली में, उस पर ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है हमारा। इंशाल्लाह बहुत जल्द हम इसको टेबल करेंगे और अक्सरियत से हम इसको कामयाब करेंगे और मंजूर कर देंगे। मैम, आपको क्या लगता है कि जो गवर्नमेंट है और जो असम्बली के लोग हैं, जो MPs वगैरह हैं, उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ और आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यूज़, उनके हवाले आप क्या कहना चाहेंगी इस बिल के बारे में? ये देखा जाए, औरत को हर जगह इज़्ज़त दी है, हमारे मज़हब इस्लाम ने उसे एक ख़ास मुकाम हासिल है। हम लोग बलूचिस्तान के लोग रिवायती लोग हैं और इज़्ज़त देने वाले लोग हैं, हमें अपनी बच्चियां अजीज़ हैं। मुझे नहीं लगता कि लोगों की पॉइंट ऑफ व्यू दूसरे मेंबर्स की हम लोगों से मुख्तलिफ होगी। हम एक ही पेज पे हम सब, और इंशाल्लाह सब मिलकर इसको इस बिल को मंजूर करा देंगी असम्बली से। थैंक यू मैम। बातें हुई, बहुत से इश्यूज़ डिस्कस हुए, लेकिन मैं समझती हूँ कि शायरी चूँकि असर पजीर होती है, असर रखती है, तो इसी इशू को मैं कुछ शेरों में बयान करना चाहूँगी कि कम सिनी में किसी की दुल्हन हूँ, हाय ये ज़िंदगी खिलौना है। कम सिनी में किसी की दुल्हन हूँ, हाय ये ज़िंदगी खिलौना है। एक गुड़िया के पेट में गुड़िया, कितना मुश्किल ये बार ढोना है। कोई डॉक्टर न हस्पताल कोई, हाय फिर ज़िंदगी खिलौना है। दर्द ज़े है कि सह नहीं सकती, दर्द ही सांस में परोना है। और पेट बच्चे की कब्र हो तो फिर वक्त से पहले खून होना है। भूखी माँ के बदन में रिस्क नहीं, भूखे बच्चों के साथ रोना है। ये हमारे बलूचिस्तान का हाल है, जहाँ पसमानदगी इंतहा को पहुँची हुई है, और इसमें मज़ीद सितम बालाए सितम ये कि छोटी बच्चियों की शादी करा दी जाती है, जो कि मौत के हत्थे चढ़ जाती हैं। अलमिया ही अलमिया है बलूचिस्तान में। थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम। मैम, हार्ट बलूचिस्तान की जानिब से जो सेशन मुनक्किद किया गया है अर्ली मैरिज के लिए, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? देखिए, अर्ली मैरिज, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ बलूचिस्तान न्यूज़ नेटवर्क का, कि आप लोगों ने मुझे एक मौका दिया और एक टॉपिक दिया और इस पर बात करने के लिए मुझे एक चांस दिया आप लोगों ने। मैं इस चीज़ का तहे दिल से मशकूर हूँ। और दूसरी बात ये है कि अर्ली चाइल्ड मैरिज, जो बच्चों की शादियां हैं, वो 9 उम्री में, यानी वो अपने 18 को पूरा नहीं करते और उनकी शादियां होती हैं। और इस वक्त ये जो पाकिस्तान में 70% है, और पाकिस्तान दुनिया का 6th लार्जेस्ट कंट्री है जो इसमें ये सिस्टम चल रहा है। इसमें कहीं काजेज़ आ रहे हैं, वट्टा सट्टा है, और जैसे हर कल्चर की अपनी एक नॉर्म्स है, उसकी वजह से भी हो रहे हैं। और इसी तरह हमारे जो सोशल नॉर्म्स है, जेंडर इनइक्वलिटी है कि लड़का है लड़की है तो लड़की को हम ना मतलब इसको पढ़ाएंगे लिखाएंगे तो आगे का हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, किसी और के घर ब्याह करके चली जानी है तो शादी करवा दो। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये मेल पैट्रियाटिक माइंड सोसाइटी है, तो यहाँ पे शुरू से बच्चों के जहन में यही चीज़ डालते हैं कि जैसे वो अपना मैट्रिक नहीं पूरी कर पाते, उससे पहले उसके माइंड में डालते हैं कि आपकी शादी करवानी है
اور اس سے پہلے وہ اپنی جیز کی تیاری کرتی ہیں، چاہے وہ جس بھی کلچر کی ہے. اگر آپ پنجابی کو لے لیں وہ اور طریقے سے اپنی جیز کے ٹینشن میں ہے، بلوچ کو لے لیں تو وہ کشیدہ کاری کی ٹینشن میں ہے. تو یہ ساری چیزیں ان کے مائنڈ میں ڈال دی جاتی ہے ارلی ایج میں، جو کہ 18 سے پہلے بلکہ 13 میں ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں. اور اس کے ساتھ جو بعد میں جو افیکٹ ہوتا ہے سائیکولوجیکلی ہو، فزیکلی ہو، انٹلیکچولی کسی بھی حوالے سے ہو، تو مطلب اس نے اپنی کیونکہ وہ میچورٹی لیول تک پہنچے نہیں، اس کی شادی ہو گئی اور اس نے ابھی تک اپنی لائف کو پہچانا ہی نہیں ہے. وہ کیونکہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے شادی، اور اس کے بعد بچے سنبھالنا، گھر سنبھالنا. گھر میں ایک فرد نہیں ہوتے ہیں، اس کے ساتھ 5-6 اور بھی ہوتے ہیں جن کو سنبھالنا. تو ایک بچے کے کندھوں پہ، ایک بچی کے کندھوں پہ یہ سب کچھ ڈالنا تو سراسر انسانیت کے ساتھ ہی وائلیشن ہے. اس سے زیادہ اور میں کیا کہہ سکتی ہوں. تھینک یو میم. وعلیکم السلام. میم ہارٹ بلوچستان کے ساتھ آپ 5 سال سے منسلک ہیں، ایز اے والنٹیئر آپ ان کے ساتھ کام کر رہی ہیں. آج کا جو ایونٹ رکھا گیا ہے ارلی چائلڈ میرج کے لیے، آپ کیا کہنا چاہیں گی اس بارے میں؟ میں تو یہ کہنا چاہوں گی کہ اس بل کو جو اسمبلی میں رکھا ہوا ہے، لاسٹ ٹائم بھی ہم لوگوں نے اتنی جہد و جہد کی، بل پاس نہیں ہوا. تو بل کیوں نہیں پاس ہو رہا ہے کہ مطلب ہم سب کو پتہ ہے کہ کم عمری کی شادی کے کیا نقصانات ہیں، اسپیشلی لڑکی پہ جو اس کے صحت پہ جو افیکٹ ہو رہا ہے اس سے متعلق. لیکن پھر بھی ہمارے کچھ لوگ ہیں جو اس بل کو پاس کروانے نہیں دے رہے. اور میری گزارش ہے ہم لوگوں سے کہ پلیز آپ لوگ کیوں کسی کے ان کی بھی تو بچیاں ہوں گی، ان کے ساتھ کیوں آپ لوگ ناجائز کر رہے ہیں. تھینک یو میم. اس کے حوالے سے ہارٹ بلوچستان کا جو سیشن چل رہا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہمارا یہ کام چل رہا ہے پچھلے 2 سال سے تقریباً. تو ہم یہاں پہ سیشن دے رہے ارلی چائلڈ میرج کے حوالے سے کہ یہاں پہ نابالغ بچوں کو مطلب شادی دی جاتی ہے جن کے لیے بہت زیادہ پرابلمس کریٹ ہوتے ہیں. ان کو فزیکلی طور پہ بھی ٹارچر کیا جاتا ہے، وہ نہ فزیکلی طور پہ ریڈی ہوتے ہیں نہ مینٹلی طور پہ ریڈی ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بچی کی بھی لائف خراب ہو سکتی ہے اور اس کے پورے مطلب زندگی پہ یہ اثرات ہو جاتے ہیں نا. تو اس کو ہم نے روک تھام کرنے کے لیے یہاں پہ ایک اسمبلی بنائی ہے جس کے حوالے سے ہم لوگ کام کر رہے تاکہ ہمارے بل جلدی سے پاس ہو جائے اور ہم اس چیز میں کامیاب ہو جائے. تھینک یو میم. السلام. ہمارے ساتھ سندس شبیر موجود ہے جو ہارٹ بلوچستان NGO میں ایز اے پروگرام آفیسر کام کرتی ہیں. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک. میم آج جو ایونٹ آپ لوگوں نے آرگنائز کیا ہوا تھا ہارٹ بلوچستان کی جانب سے ارلی چائلڈ میرج کے حوالے سے، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ آج کا جو ہمارا ایونٹ تھا پرٹیکولرلی ہمارا جو مقصد تھا وہ جو پارلیمنٹیرینس ہمارے MPs ہیں ان تک اپنی بات پہنچانا تھا کہ جو ہمارا پہلے بھی بل جو ہے چائلڈ میرج پروہیبیشن بل پہلے بھی ٹیبل ہو چکا ہے لیکن ایکسیپٹ نہیں ہوا. تو اب ہماری یہی کوشش تھی جو ہمارے MPs ثنا بلوچ صاحب، بشرا رند اور زینت شاہ مانی آئی، ہماری ان سے یہی ریکویسٹ تھی کہ وہ کسی طرح ہمارے ساتھ مل کر اس بل کو پاس کروائیں اور اسمبلی میں لے کر جائیں. تھینک یو میم. وجوہات ہے جو 3 سالوں سے یہ بل آگے جا ہی نہیں رہا؟ سننے میں تو یہ آ رہا ہے کہ اسلامک پرسپیکٹیو سے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اسلام میں یہ نہیں ہے، 16 سال تک ہی ہے. تو اس بل میں اس بات میں ہم چھیڑ چھاڑ نہ کریں اور اس بل کے حق میں نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اسمبلی میں بیٹے جتنے بھی اراکین اسمبلی ہیں اس کے حق میں ہوں. کوشش کریں جتنے بھی اپوزیشن جماعتیں ہیں اور جتنی بھی حکومتی جماعتیں ہیں مل کے اس پہ بحث کریں اور کوشش کریں کہ اس بل کو حل کروائیں. اور ہماری جتنی بھی خواتین پارلیمنٹیرینز ہیں ان سے ہمیں امیدیں ہیں اور میرا یہ میسیج ان کو بھی ہے کہ کوشش کریں اس بل کو، کوشش نہیں بلکہ فلی اس دفعہ ان کی یہ مقصد ہو کہ ہم نے اس بل کو پاس کروانا ہے اور یہ ہو سکتا ہے اگر ہم سب مل کر اس پہ کام کریں. میم جیسا کہ بشرا رند صاحبہ بھی آج یہاں موجود تھی، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس دفعہ یہ بل پاس ہوگی؟ دیکھیں شیورلی تو میں نہیں بتا سکتی چونکہ پچھلی دفعہ بھی اس پہ کچھ نہیں ہوا ہے، تو میں یہ بتاؤں یا یہ بولوں کہ ہاں یہ ہو سکتا ہے، میں اتنا شیور نہیں ہوں. لیکن ہاں لگتا ہے